गुजरात के जूनागढ़ में 1 दिन की पुलिस कस्टडी, उसके बाद में गुजरात के ही कच्छ में 3 दिन की पुलिस कस्टडी, अब गुजरात के मोड़ासा में 5 दिन की पुलिस कस्टडी। ये हमारे सब्र का इम्तिहान लिया जा रहा है मेरे अजीज़ों। मेरे ऐसे ऐसे भाइयों के मुझे मैसेज आए हैं। देखिए मुफ्ती सलमान अजहरी अगर अपनी एक आवाज़ पर हज़ारों करोड़ों लाखों लोग उनके दीवाने हैं मेरे अजीज़ों, उनकी बात पर अमल करते हैं, कहना मानते हैं, ये हमारे सब्र का इम्तिहान लिया जा रहा है। ऐसे ऐसे आशिक रसूल पड़े हैं दुनिया के अंदर, ऐसे आशिक सलमान अजहरी हैं, कह रहे हैं कि हम मुफ्ती साहब के लिए जान भी दे देंगे। मेरे अजीज़ों, अल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे, लेकिन फ़िलहाल आपको दुआ करनी है। अल्लाह अपने हबीब के सदक़े में मुफ्ती साहब को रिहाई नसीब फरमाए। अभी की अपडेट आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। रोज़ाना आपको अपडेट, पल पल की खबर मैं आपको दे रहा हूँ। आप लोग मेरे चैनल से जुड़े रहना, बने रहना। मैं नहीं कहता आप सके चलो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कुछ मत करो, लेकिन मुफ्ती सलमान अजहरी के लिए दुआ करो। अभी सिर्फ दुआ के लिए कह रहा हूँ, इंशाअल्लाह ताला दुआ करते रहो मेरे अजीजों, दुआ करते रहो। अभी की जो अपडेट आई है वो आपको बताने के लिए जा रहा हूँ, तो बने रहना, मुकम्मल जानकारी लेकर के जाना, बिलखुसूस मुफ्ती साहब के लिए दुआ करते रहना। अभी की क्या अपडेट है वो आपको बता रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा कादरी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सलमान रज़ा ऑफिशियल। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ आप भी खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है परवरदिगार आलम आपको हमेशा खुश रखे, अल्लाह आपकी नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा कर दे, मौला आपको हर आने वाली परेशानी से महफूज रखे। गाज़ा और फ़लस्तीन के मज़लूमों की मौला गैब से मदद फरमा, मौला मदद फरमा। या अल्लाह हल्द्वानी के मुसलमानों की भी गैब से मदद फरमा, मौला मदद फरमा। या अल्लाह बिलखुसूस पंजातन पाक के सदक़े में मौला मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को रिहाई नसीब फरमा, मौला रिहाई नसीब फरमा। आमीन कहें मेरे अजीज़ों। मैं आपको फ़िलहाल अभी की अपडेट देता हूँ कि अभी की क्या अपडेट है मुफ्ती सलमान अजहरी की। देखिए मेरे अजीज़ों, जूनागढ़ से ज़मानत के बाद में पहुँचे कच्छ, कच्छ से ज़मानत के बाद में पहुँचे गुजरात के ही मोड़ासा है। गुजरात के मोड़ासा में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को 5 दिन की पुलिस कस्टडी में रखने का हुक्म सुनाया गया। मेरे अजीज़ों, ये ज़मानत जगह जगह से हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके साथ साथ कस्टडी भी 2-3 दिन की, 5 दिन की मिल रही है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब की दुआओं से मुफ्ती साहब को कोई परेशानी नहीं है। मतलब उनके खाने पीने में, उनके रहने सहने में, नमाज के मामलात में अजीज़ों अल्लाह का शुक्र है, आसानी है। लेकिन मेरे अजीज़ों, जैसा उनका रहन सहन है, जैसा उनका खान पीन है, उस हिसाब से मेरे अजीज़ों बहुत कुछ बदलाव है, बहुत कुछ फ़र्क पड़ गया है हज़रत की सेहत के ताल्लुक़ से भी मेरे अजीज़ों। तो उनके लिए दुआ करें, अल्लाह हज़रत को सेहत अता फ़रमाए, अल्लाह शिफ़ा अता फ़रमाए, अल्लाह अपने हबीब के सदक़े में जल्द से जल्द रिहाई नसीब फ़रमाए। तो 5 दिन की मोड़ासा में कस्टडी में रखने का हुक्म सुनाया गया है और 17 फरवरी को बताया गया है कि उनका फ़ैसला होगा। या अल्लाह तो ये तेरे प्यारे महबूब का वास्ता मौला, तू 17 फरवरी को उन्हें ऐसी ज़मानत दे दे मौला कि वो अपने घर पहुँच जाए। आमीन कहें मेरे अजीज़ों। देखिए कोई समझे या ना समझे, कुछ लोग तो यार ये सोचते हैं कि इन्हें तो व्यूज़ चाहिए मुफ्ती सलमान अजहरी साहब से। भाई गैरत आनी चाहिए। 8 लाख से ऊपर की हमारी यूट्यूब पर ये फैमिली हो गई है। पल पल की खबर, एक बहन कितनी परेशान थी, कल इतनी परेशान थी, भाई मुझे बता दो मुफ्ती साहब कैसे हैं। मैं पल पल की खबरें आप सब तक पहुंचा रहा हूं। कुछ नए लोग आते हैं तो वो उल्टी सीधी कमेंट करते हैं, करने तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं तो, मेरा अल्लाह जानता है, मैं जानता हूं कि मेरे दिल में मुफ्ती सलमान अजहरी के लिए कितनी हमदर्दी है, कितना प्यार है, कितनी मोहब्बत है, कितनी अकीदत है और कितनी मैं दुआ कर रहा हूँ। ये मेरा अल्लाह जानता है, मुझे किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग कह रहे हैं कि व्यूज़ चाहिए, भाई व्यूज़ तो आ ही रहे हैं। मैं कुछ भी डालूं, नाज शरीफ भी पढ़ता हूं, मैं केवल नाज शरीफ पढ़ कर डाल दूंगा तो व्यूज़ तो अल्हम्दुलिल्लाह आ ही रहे हैं। लोग देख रहे हैं, चाहने वाले अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बत रखने वाले हैं। ये सब अल्लाह के नबी का सदका है जो मुझे मिल रहा है। लेकिन मुफ्ती सलमान अजहरी से जो मोहब्बत है ये अल्लाह जानता है, मैं जानता हूँ। फिर आपको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। कोई लोग जो ऐसे आते हैं जो गलत कमेंट करते हैं, चलिए खैर छोड़िए इस बात को, क्योंकि मैं उन लोगों से ज़्यादा बात नहीं करना चाहता जो गलत कमेंट करते हैं। देखिए मैं आपको बता दूँ, अल्लाह के नबी की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शान में मैं एक कलाम पढ़ने के लिए जा रहा हूँ जो काफ़ी फेमस कलाम है। उसको आप सुने और दुआ करें, अल्लाह तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सदक़े में ही मौला मुफ्ती सलमान अजहरी को रिहाई नसीब कर दे, मौला उन्हें रिहाई अता फ़रमा दे, मौला इस कलाम की बरकत से मौला तो उनको रिहाई नसीब फरमा दे। मौला मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आप जो भी इस वक्त मुझे देख रहे हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा करे। फ़िलहाल मोड़ासा में 5 दिन की कस्टडी का हुक्म दे दिया गया है मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को। 17 फरवरी को उनका फैसला आने वाला है। मैं दिल की गहराई से कहता हूँ आपसे, मैं दिल से कह रहा हूँ आपसे। आपको रात मैंने एक वजीफ़ा बताया था मेरे अजीज़ों, रात मैंने एक वजीफ़ा, जो मुझे लगातार देखते हैं वो समझ गए होंगे, जो मुझे रोज़ाना देखते हैं वो समझ गए होंगे। वजीफ़ा मेरी एक बहन ने मुझे बताया, कानपुर से, माजदा खातून उनका नाम है। उन्होंने कहा भाई बताएं सबको, अपने व्यूवर्स को, मुसल्ले पे बैठ जाएं, इशा की नमाज के बाद में 11 बार दरूद शरीफ पढ़ें, पहले 41 बार
سورہ یاسین پڑھیں، پھر 11 بار درود شریف پڑھیں، جو بھی درود شریف آپ کے یاد ہو۔ یہ وظیفہ عشاء کی نماز کے بعد میں کرنا ہے آپ کو، اور جو بھی دعا مانگو گے اس وظیفے کو کر کے ہاتھوں ہاتھ، انشاءاللہ مصلی پہ سے اٹھنے سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں وہ دعا قبول ہو جائے گی۔ لیکن میرے عزیزو، دعائیں الحمدللہ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسا نہیں کہ آپ کسی کا دل دکھا رہے ہیں۔ آپ جو ہے اپنا حسن و اخلاق آپ کا بالکل بھی اچھا نہیں ہے، لوگوں سے چڑچڑا کر بات کرتے ہیں۔ اپنا حسن و اخلاق اچھا کریں، نماز کی پابندی کریں، اپنی ماں باپ کی دعائیں لیں، اس کے بعد میں انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی وظیفہ آپ کرو گے نا تو آپ کا انشاءاللہ 100% وہ کامیاب بیٹھے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ چاہیں تو کبھی 5 ٹائم کی نماز فرض نمازیں چھوڑ رہے ہیں آپ، لیکن پھر آپ سوچیں کہ میں یہ وظیفہ کر لوں مجھے کامیابی مل جائے گی۔ اللہ کی عطا ہے، مل جائے گی کامیابی، لیکن میرے عزیزو جو بے نمازی ہوتا ہے نا اس کے چانسز کم رہتے ہیں۔ ہاں میرے عزیز، تو آج سے ہی سچی توبہ کریں، اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لیں اور نمازی بن جائیں۔ مفتی سلمان اظہری سے محبت ہے تو اس عمل کو کر لیں میرے عزیزو، 1-2 دن تو کر ہی لیں میرے عزیز۔ 17 فروری کو ان کی اپڈیٹ آنے والی ہے رہائی کی ضمانت کی، تو دعا یہ کریں کہ 17 فروری کو یا اللہ تو ایسی ضمانت دے دے مولا کہ وہ اپنے گھر پہنچ جائے۔ ہاں میرے عزیز، میری بات لمبی ہو جائے گی، میں آپ سے اسلامک سوال جواب بھی روزانہ کرتا ہوں، لیکن مفتی سلمان اظہری صاحب کی ہر گھڑی کی خبر دینے کے لیے میں سوال جواب بھی میں نے روک رکھے میرے عزیزو۔ ہاں میرے عزیز، میں کلام پڑھتا ہوں، آپ کو پسند آئے گا، اگر پسند آئے تو دعاؤں سے نوازے، اور دعا اللہ کی بارگاہ میں یہ کریں، مولا جو سلمان بھائی نے کلام پڑھا ہے یہ اللہ حضرت فاطمہ الزہرا کی شان میں پڑھا ہے، مولا اس کلام کی برکت سے مولا حضرت فاطمہ الزہرا کے صدقے میں مولا تو مفتی سلمان اظہری کو آسانی فرما دے، مولا ان کو رہائی دے دے، مولا رہائی دے دے۔ آئیے میرے عزیز کلام شروع کرتے ہیں۔ ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح، ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح، ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح، ہو عرب کی زمین، ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح، ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح، کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح، کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح، اور جان قربان کیوں جان قربان کیوں نہ ہو سرکار کی اپنی پیاری سی بیٹی کی مسکان پر، جان قربان کیوں نہ ہو سرکار کی اپنی پیاری سی بیٹی کی مسکان پر، کیوں چہرہ مصطفیٰ چہرہ مصطفیٰ کو کوئی دیکھ کر مسکرایا نہیں فاطمہ کی طرح، چہرہ مصطفیٰ کو کوئی دیکھ کر مسکرایا نہیں فاطمہ کی طرح، ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح، سید
سیدہ طاہرہ سیدہ طاہرہ اور زہرا بتول، کتنے دلکش تمہارے یہ القاب ہیں۔ سیدہ طاہرہ سیدہ طاہرہ اور زہرا بتول، کتنے دلکش تمہارے یہ القاب ہیں۔ سیدہ طاہرہ اور زہرا بتول، کتنے دلکش تمہارے یہ القاب ہیں۔ ابرو کی بلندی کا یہ مرتبہ کسی نے پایا نہیں فاطمہ کی طرح۔ ابرو کی بلندی کا یہ مرتبہ کس نے پایا نہیں فاطمہ کی طرح۔ ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح۔ اور سنیے آخر میں شاعر کیا لکھتے ہیں؟ ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح، کہ جان قربان کی جان قربان کی اپنی اولاد کی، حق ادا کر دیا دین اسلام کا۔ جان قربان کی جان قربان کی اپنی اولاد کی، حق ادا کر دیا دین اسلام کا۔ حق ادا کر دیا دین اسلام کا۔ کربلا میں فراز پھر کسی نے کبھی گھر لوٹایا نہیں فاطمہ کی طرح۔ کربلا میں فراز پھر کسی نے کبھی گھر لوٹایا نہیں فاطمہ کی طرح۔ ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح۔ ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح۔ ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح۔ کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح۔ کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح۔ میرے عزیزو، جیسا بھی یہ کلام آپ کو لگا ہو بس آپ دعاؤں سے نوازیے گا، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ اللہ اس کلام کی برکت سے مولا اپنے حبیب کے صدقے میں، پنجتن پاک کے صدقے میں مولا مفتی سلمان اظہری کو رہائی دے دے مولا، رہائی دے دے مولا۔ انشاءاللہ ملتا ہوں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔